बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। इसराइल के साहिल के करीब एक बड़ी ज़बरदस्त डिस्कवरी हुई है, और डिस्कवरी ये है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के अलामती अक्स वाली एक अंगूठी मिली है, और इसराइल ने पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त तहलका मचाया है, और सारी दुनिया का फोकस इस अंगूठी पर है। अंगूठी के साथ और बहुत सारी चीज़ें मिली हैं, लेकिन सबसे पहले आप ये समझ लीजिए कि असल में ये अंगूठी है क्या, और ये जो अक्स है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का जो अलामती अक्स है, ये क्या चीज़ है। असल में बाइबल में एक जगह पर लिखा आता है गुड शेपर्ड, यानी एक अच्छा चरवाहा, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने खुद को एक अच्छा चरवाहा कहा। अब ये जो अक्स है असल में इसराइल में बहरे रोम के साहिल के करीब, ये इसराइल के जो आर्कियोलॉजिस्ट थे उनको उस वक्त रोमन दौर की एक सोने की अंगूठी मिली है जिस पर ये अक्स है। अब अगर आप इस अक्स को देखते हैं तो ये ईसाई मजहब यानी मसीही मजहब के जो इब्तदाई दिन थे। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ की इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। इसमें हज़रत ईसा के अलामती अक्स के तौर पर इसको इस्तेमाल किया जाता था। मिसाल के तौर पर बहुत सारे लोग तबरुक के तौर पर इस्तेमाल करते थे, उनकी यादगिरी के तौर पर। अब इसमें दिखाया ये गया है कि जो अलामती अक्स है हमें बताता है कि एक चरवाहा है जिसने असल में अपने कंधों पर एक भेड़ को उठाया हुआ है। आप अगर हिस्ट्री का मुताला करें, इस्लाम का भी मुताला करें, तो नबियों की ये सुन्नत रही है कि वो बकरियां चराते थे, और आपको नबियों के बारे में ये चीज़ें मिलेंगी। तो इस सूरत हाल में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने खुद, चूँकि बाइबल के अंदर मसीहत में भी ये चीज़ है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने खुद को एक अच्छा चरवाहा कहा है। ये असल में जो अंगूठी इनको मिली है, ये साइस एरिया के साहिल के करीब एक बहुत पुराना बहरी जहाज़ के मलबे के नीचे से मिली है, और गालिबन उनका ख्याल है कि एक तूफान आया था जिसके बाद ये बहरी जहाज़ और ये तमाम चीज़ें गर्क हो गई, और वहाँ से किसी ने ये अंगूठी पहनी हुई थी। और इस तरह की बेशुमार चीज़ें इनको मिली है। खाली ये नहीं है, मिसाल के तौर पर इसमें चांदी और ये तांबे के जो सैकड़ों रूमी सिक्के मिले हैं। इसके अलावा इनका जो ताल्लुक नज़र आ रहा है वो 3री सदी से है। इसके अलावा 14वीं सदी, ये असल वो चीज़ है कि 14वीं सदी के ममलूक दौर के जो चांदी के सिक्कों का एक ख़जाना भी मिला है। ये मुसलमानों के दौर के अंदर भी ये चीज़ें इनको जो थी उनका भी मिला है। और इसी तरह छोटे छोटे मुजस्मे मिले हैं जिनमें कुछ उकाब की शक्ल के हैं। इसके अलावा कोई ऐसे छोटे से फनकार एक है जिसने मज़ाहिया मास्क पहना हुआ है। तांबे की घंटियां मिली हैं, और इसमें एक अजीबोगरीब चीज़ है कि इन घंटियों यानी इनका मकसद ये है कि शैतानी रूहों से छुटकारा हासिल करना। और एक अंगूठियों का इनको सेट मिला है जिनके साथ एक लाल रंग का पत्थर है जिस पर मौसीकी का एक आला तराशा गया है। यानी ये जो तमाम की तमाम चीज़ें हैं वो इनको 4 मीटर गहराई में जाकर मिली है। अब यहाँ पर एक चीज़ आप समझ लीजिएगा, ये असल में जो जिस एरिया से इनको मिली है इसके बारे में इनका कहना है कि कोई बहरी जहाज़ था जो कि तबाह हो गया, लेकिन ये वो कस्बा है जहाँ पर इब्तदाई मसीही बरादरी आकर बसी थी। यानी अगर बाइबल के हवाले से देखते हैं, ईसाईयत के हवाले से, तो कहते हैं ये वो मकाम है जहाँ पर रोमी फौजी ने आकर मसीहत कबूल की थी, और उसके बाद यहाँ पर आकर ये चीज़ें शुरू हुई। अब यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग सूरत हाल है कि इसराइल के अंदर इतने खजाने छुपे हुए हैं, इतने खजाने हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। ये देखिए नबियों का एरिया है, यहाँ पर हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आए, और आप जानते हैं कि वो जो सफ़र हुआ था क्या कमाल फैसिनेटिंग स्टोरी थी। और इसके बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, हज़रत दाऊद, यानी आपको बड़े बड़े नबियों के जो यहाँ चीज़ें मिलती हैं। यहाँ पर लॉस्ट सिविलाइजेशन आपको मिलती है, गुमशुदा अक़वाम मिलती हैं। हकीकत टीवी ने आपको एक दफ़ा बताया था पूरी इनकी स्टोरी कि असल में जो यहूदी हैं उनकी अब मुसलमानों से लड़ाई क्यों है। असल में लड़ाई ये थी कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से थी इनकी लड़ाई। इसको चंद मिनटों में आप समझ लें। असल में जो इसराइल का वर्ड है ये हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का लक़्ब था, और इन लोगों ने आज इसराइल का मानी बदल दिया। वो कहते हैं खुदा से लड़ाई है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की जो औलाद थी वो बनी इसराइल हो गई, और बनी इसराइल में से एक बेटा यहूदा था। फिर इनसे आगे चलकर एक नस्ल चलती है यहूदी। आप इस बात को हमेशा मेक श्योर कर लीजिएगा, यहूदी अलग हैं और बनी इसराइल अलग हैं। अल्लाह ने इनको हुक्म दिया था फिरौन से निजात के बाद कि फ़लस्तीन में आप जाएं और इसको आज़ाद करवाएं।
تو بنی اسرائیل نے کہا کہ موسیٰ علیہ السلام کو کہ تم جانو اور تمہارا خدا جانے، ہم تو یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، ہم نہیں جانے والے۔ یہ اللہ کی بڑی لاڈلی اور محبوب قوم ہوا کرتی تھی۔ اللہ نے پھر ان کو سزا دی اور سزا کے ساتھ ان پر رعایت بھی بڑی تھی، یعنی 40 سال یہ لوگ صحرا میں بھٹکتے رہے۔ ان کی جو اگلی نسلیں تھی وہ پھر آ گئی، ان کو من و سلوہ بھی ملتا رہا۔ جب اگلی نسل آئی، پچھلی مر گئی، تو پھر انہوں نے جا کر فلسطین کو آزاد کروایا۔ ان کی نسل میں سے پھر حضرت طالوت علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام اور پھر حضرت سلیمان علیہ السلام آتے ہیں۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے پاس تابوت سکینہ تھا، جس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو تختیاں ملی تھی، ان میں سے 2 تختیاں اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا، اور اس میں یہ تمام چیزیں موجود تھی۔ اس میں تورات کا اصل مسودہ موجود تھا، جو من سلوہ اترتا تھا، اس کا من بھی اسی میں رکھا ہوا تھا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے کہا کہ میں ایک محل بنانا چاہتا ہوں جس میں تابوت سکینہ محفوظ رہے۔ محل کا نقشہ تیار ہوا، وہ بڑا کمال تھا، آج کی جو ماڈرن ٹیکنالوجی ہے اس کا مقابلہ کرتا تھا۔ یہ اتنا بڑا محل تھا کہ حضرت داؤد علیہ السلام کے دور میں مکمل ہی نہیں ہو سکا۔ اب آپ سوچ لیجئے کس لیول پر اس کی کاریگری ہے، اس پر کام ہوا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں مکمل ہوا، اسی لیے اس کو ہیکل سلیمانی کہتے ہیں، اور یہ اصل میں تھا یہودیوں کا پہلا ٹیمپل۔ حضرت سلیمان کی جو سلطنت تھی وہ اتنی زبردست تھی کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے جانے کے بعد بنی اسرائیل پر دولت کا نشہ چڑھا۔ دولت، پیسہ، ہمیشہ سے جو زوال آتے ہیں، یہ آپس میں لڑنے لگے۔ ان لوگوں نے لڑائی کر کے 2 سلطنت بنا لی، شمالی فلسطین اور اردن میں سلطنت اسرائیل، اور جنوبی فلسطین اور ادوم میں سلطنت یہود۔ اب شرک ہونا شروع ہو گیا، فحاشی، بدکاری، یہ تمام چیزیں۔ حضرت الیاس علیہ السلام نے ان کو روکنے کی کوشش کی، مگر یہ باز نہیں آئے، اور آخرکار اللہ پاک نے ان کو آشوریوں کے ہاتھوں نیست و نابود کیا۔ آشوریوں نے سلطنت اسرائیل اور سلطنت یہود کی اینٹ سے اینٹ بجا دی۔ پھر دوسری دفعہ 587 قبل مسیح میں بیبلونیا کے بادشاہ بخت نظر نے ان پر تاریخ کا بدترین حملہ کیا کہ سلطنت یہود کے تمام چھوٹے بڑے شہر تھے، ان کی اینٹ سے اینٹ بجا دی، ان کا وہ حشر نشر کیا کہ آج جو بہت ساری آپ کو چیزیں ملتی ہیں ان کی باقیات ہی ملتی ہیں۔ اب اس کے بعد یروشلم اور ہیکل سلیمانی کا جو حشر کیا ہے کہ ہیکل سلیمانی کی آج جو دیواریں گریا ہے، جہاں پر جا کر یہودی روتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، کنیسہ میں دعا مانگتے ہیں، یہ اصل میں باقی بچے ہیں۔ وہ یہودیوں کو بھی نکال کر لے گیا، اور ان کا جو حشر کیا وہ آج آپ جانتے ہیں۔ اب اصل میں 2000 سال سے یہ لوگ رو رہے ہیں، پیٹ رہے ہیں۔ یہ بہت بڑا عرصہ ہوتا ہے۔ آپ دیکھ لیں کہ یہاں پر آپ چند سال میں کوئی پروگرام آگے لے کر جانا ہو تو نسلیں نہیں لے کر جاتی۔ 2000 سال سے ان کا ایم تھا کہ ہم یہاں پر جا کر دوبارہ آباد ہوں گے۔ اب ان کو یہ چیزیں ملتی جا رہی ہیں۔ کی کتابوں میں بھی لکھا تھا ایک مسیحا آئے گا جو ان کو نجات دے گا، پھر ان کی ویسی ہی بادشاہت قائم ہوگی جو حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں تھی۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے تو انہوں نے ان کو ماننے سے انکار کر دیا، کیونکہ یہ کہہ رہے تھے کہ وہ آئیں گے، ہماری بادشاہت قائم ہوگی، اور رومیوں کو پھر یہ بھڑکاتے رہے کہ ان کو آپ سولی پر چڑھا دے۔ مگر اللہ نے اپنے پیارے پیغمبر پر آنچ بھی نہیں آنے دی۔ اللہ کے حکم سے فرشتے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمانوں پر لے گئے، اور اصل میں جس غدار نے مخبری کی تھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف، ان کے خلاف بدترین سازش کی تھی، تو اللہ پاک نے اس کی شکل حضرت عیسیٰ علیہ السلام جیسی بنا دی، اور قرآن اس کو مشابہہ کہتا ہے، اور وہ بندہ سولی چڑھا۔ اب اصل میں عیسائیوں اور مسلمانوں میں تو صرف یہ فرق ہے، عیسائی کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سولی چڑھے ہیں، مسلمان کہتے ہیں نہیں چڑھے کیونکہ قرآن مجید میں لکھا ہے۔ ایسی بات ہے، اللہ اپنے پیارے پیغمبر کو کیسے سولی چڑھنے دے سکتا ہے؟ جب ان کو یہ بات پتہ چل گئی تو پھر انہوں نے کتابوں میں ان کی لکھا تھا کہ آخری نبی نے آنا ہے اور عرب سے آئیں گے۔ اب یہ لوگ جا کر آباد ہو گئے عرب کے اندر یہودی، اور آپ جانتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بڑے ٹف کوسچنز پوچھتے تھے، پھر قرآن مجید کی آیات نازل ہوتی تھی۔ جب یہ وہاں پر جا کر آباد ہوئے تو یہ سوچ رہے تھے کہ ہمارے اندر سے نبی نکلے گا۔ 500 سال سے زائد عرصہ جو تھا وہ اس پر انتظار کرتے، اور آخر کار اللہ پاک نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، جو آخری نبی ہے اور ان پر نبوت ختم ہو گئی ہے، اس کے بعد کسی نبی نے نہیں آنا، یہ جتنا مرضی انتظار کرتے رہے، یہاں پر جب بھیجا تو اس کے بعد اصل میں چونکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو تو انہوں نے مانا نہیں ہے، تو ان کی کیٹیگری میں ایک نبی ابھی آنا ہے جن کو یہ اپنا مسیحا کہتے ہیں۔ تو اس صورتحال کے اندر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے جو بھی دریافت چیزیں ملتی ہیں یہ زیادہ تر منظر عام پر نہیں لے کر آتے، اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں۔ اب یہ جو چیزیں لے کر آتے ہیں
ये ले आते हैं, लेकिन बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको ये रास में रखते हैं। तो मुसलमानों को भी चाहिए था कि जब हमारे पास ये चीज़ें थी तो हम खुदाई करते, हम ढूंढते, लेकिन हमने अपना वक्त ज़ाया किया। इनके दिमाग में प्लान था और आज देख लीजिए वो कामयाब हो रहे हैं, अपने प्लान्स के मुताबिक वो एरिया लेने में कामयाब हो गए मुसलमानों से। सो अभी बहुत सारी डिस्कवरीज होना बाकी हैं। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ की इस वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर कीजिए, अपनी राय का इजहार ज़रूर करें और इस वीडियो को हर जगह शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।